गाँव के भी और पूरे हल्के के मसाइल हल करेंगे। हमें सिर्फ 1 साल, राणा साहब 1 साल वफाकी वज़ीर दाखिला रहे और पंजाब में हमारी 2 माह हुकूमत रही। 1 साल में अल्लाह के फजल करम से इस हल्का को बाईपास का मंसूबा दिया जो 6.5 अरब रुपए की लागत से बना। इस हल्का को दियालगढ़ से आपसी इलाका से शुरू हुई कारपेट सड़क जो मुख्तलिफ देहातों को होती हुई बाढ़ चलन के तहत 93 करोड़ रुपए की लागत से 4 नादरा के आपस दिए गए और 40 देहातों को 1 अरब रुपए लागत से सुई गैस की फराहमी का मंसूबा दिया। बिजली के बेशुमार मंसूबा दिए गए हल्की सरकार ने 100। तो मैं आपसे ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि अल्लाह के फजल करम से इंशाअल्लाह ताला इस दफा इंशाअल्लाह पूरी उम्मीद है कि अल्लाह ताला पाकिस्तान मुस्लिम को मौका देगा और इंशाअल्लाह आपको यकीन दिलाता हूँ कि आपके तमाम पूरा करेंगे और इंशाअल्लाह ताला इस हल्के के मसाइल हल करेंगे। बहुत कमजोरों का सहारा पूरी कौम का एक ही, बूढ़ों कमजोरों का सहारा पूरी कौम का एक ही। इलेक्शन में दियालगढ़ से 550 की लीड से राणा सनाउल्लाह साहब जीते थे। इस हल्के ने भरपूर राणा सनाउल्लाह साहब को इज्जत दी थी, भरपूर मेहनत की थी, भरपूर वोट की दिए थे। लेकिन दियालगढ़ का दोस्तों का थोड़ा सा शिकवा है कि गुज़श्ता डेवलपमेंट के काम में दियालगढ़ को नजरअंदाज किया गया। दियालगढ़ को वो बजट नहीं मिला जो मिलना चाहिए था। लेकिन मैं राणा सनाउल्लाह साहब से दरख्वास्त करूंगा कि अल्लाह ताला आपको कामयाब करे, आपकी हुकूमत आए और आपकी हुकूमत आने के बाद सबसे पहले आपने इस हल्के के लिए बजट जारी करना है। इस हल्के की तामीर और तरक्की के लिए आपने इक़दाम करने हैं। अब मैं बिना ताख़ीर दावत दूंगा मेरे और आपके दिलों की धड़कन मुस्लिम लीग नून की जान, पूरे पाकिस्तान की शान जनाब राणा सनाउल्लाह खान साहब जब वो आए और दियालगढ़ के लोगों से मुखातिब हो। जनाब राणा सनाउल्लाह खान साहब का सहारा पूरी कौम का एक ही नारा। हल्के से भी कामयाब किया। हम दोनों मुंतखब होके कौमी और सूबाई असम्बली में पहुंचे। लेकिन आपके इल्म में है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत न बनने दी गई, न बन सकी और हम अपोजिशन में चले गए। और जो हुकूमत इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत हुई वो आपके इल्म में है कि उसने 5 साल जो उसके गुजरे, 4 साल, पौने 4 साल उसके बाद फिर उसके खिलाफत में इत्माद हो गया। उन 4 सालों में एक धेले का काम उन्होंने पूरे मुल्क में नहीं किया और एक ही काम पे जोर रखा कि जी मैं उसको भी नहीं छोड़ूंगा, मैं इसको भी नहीं छोड़ूंगा, मैं सबको जेल में डालूंगा। और झूठे मुकदमे बनाए गए नवाज शरीफ से लेके नीचे तक। नैब का एक बड़ा बेगैरत इंसान उसने चेयरमैन बनाया हुआ था जावेद इकबाल, जिसकी वीडियो भी आई थी। वो जो वो कहता था वो करता था। और आपके इल्म में है कि मेरे खिलाफ एक बड़ा झूठा मुकदमा बनाया गया। मैं लाहौर जा रहा था, मोटरवे से मुझे ANF पुलिस ने गिरफ्तार किया। थाने में किसी ने कोई बात नहीं की, कोई
پوچھا نہیں، کوئی معاملہ نہیں. صبح جب عدالت میں پیش کیا تو کہنے لگے جی یہ ایک توڑا جو 15-20 کلو کا تھا کہ جی یہ ہیرون ہے اور یہ آپ کی گاڑی سے برآمد ہوئی. 4.25 سال ہم اس کے شر کا اور اس فتنے کا جو ہے وہ مقابلہ کرتے رہے. اس کے بعد پھر اس کے خلافت میں اعتماد ہو گیا، کیونکہ اس نے نفرت کے علاوہ قوم کو کچھ سکھایا ہی نہیں. سوشل میڈیا پہ بدتمیزی، بد تہذیبی، گالی گلوچ ایک بریگیڈ بنایا، لوگوں کو گالیاں دینا. سیاسی مخالفین کو دیکھو تو ان کو گالیاں دو، انہیں چور کہو، ڈاکو کہو. اور وہ فرح ہوگی جو گھر میں بٹھائی ہوئی تھی، سب سے بڑی چوریاں وہ کر رہی تھی، ڈاکے وہ مار رہی تھی، اسے گھر میں بٹھایا ہوا تھا اور لوگوں کے اوپر الزام. تو اس طرح سے ملک کا وقت ضائع ہوا، ملک معاشی طور پہ کمزور ہوا. میرے بھائیوں، آپ یاد کریں کہ 2012-13 میں 2 مسئلے تھے اس ملک کے، ایک لوڈ شیڈنگ اور ایک دہشت گردی. ہر بندہ یہ کہتا تھا کہ جی یہ بہت بڑے مسئلے ہیں، ان کا اگر کوئی حل کر دے تو پھر پاکستان کو آگے بڑھنے سے کوئی روک نہیں سکتا. 2013 میں ہم نے، پاکستان مسلم لیگ نون نے میاں نواز شریف کی قیادت میں آپ سے وعدہ کیا، پاکستان مسلم لیگ نون نے میاں نواز شریف کی قیادت میں آپ سے وعدہ کیا کہ آپ ہمیں منتخب کریں، ہمارے اوپر اعتماد کریں، ہم یہ دونوں مسئلے حل کریں گے. آپ گواہ ہیں کہ 2013 میں آپ نے ہمارے اوپر اعتماد کیا، 2017 تک دونوں مسئلے حل ہوئے، لوڈ شیڈنگ بھی ختم ہوئی اور دہشت گردی بھی ختم ہوئی. ورنہ آپ یاد کریں 22-20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی اور دہشت گردی کا روز دھماکہ، 100-150 جو ہے وہ شہداء کی لاشیں ہم نے ایک دن میں اٹھائی. امام بارگاہیں، مسجدیں، گرجا گھر، کوئی جگہ محفوظ نہیں تھی. تو دونوں مسئلوں کے اوپر قابو پایا گیا. اب اس کے بعد 2017-18 میں پاکستان دونوں مسئلوں پہ قابو پانے کے بعد دہشت گردی بھی اور لوڈ شیڈنگ بھی، پاکستان جو تھا وہ آگے بڑھنے والا تھا. پاکستان ترقی اور خوشحالی کا سفر شروع کرنے والا تھا. پاکستان کو 40 ارب ڈالر چائنا نے ہتھیلی پہ رکھ کے دیے کہ اپنی موٹر ویز بناؤ، گوادر کی بندرگاہ بناؤ، اور دنیا کے لیے جو ہے پاکستان کا محل وقوع ایسا ہے، اتنا زبردست ملک ہے یہ، آدھی دنیا ایک طرف ہے، آدھی دنیا ایک طرف ہے. انہوں نے کہا کہ آپ موٹر ویز بنائیں، پوری دنیا آپ کے راستے تجارت کرے، محصول کی شکل میں آپ کو اتنی آمدن ہوگی کہ آپ کا سال کا بجٹ جو ہے وہ وہاں سے آپ کو پیسے آ جایا کریں. وہ منصوبہ شروع ہوا. آپ کو یاد ہوگا کہ جب چائنا کا صدر آ رہا تھا 2014 میں تو یہ دھرنا دے کے بیٹھا تھا وہاں پہ. چائنا کا سفیر اس کے پاس گیا، اس نے کہا کہ بھائی صاحب یہ دھرنا اٹھا لیں، ہمارے صدر آ رہے ہیں 3 دن کے لیے، اس کے بعد تو چلے جائیں گے، معاہدہ کر کے آپ کے ملک کے فائدے کے لیے آ رہے ہیں تو آپ یہ دھرنا اٹھا لیں. ایسا بدبختہ کہنے لگا نہیں میں تو نہیں اٹھاؤں گا، میں ادھر ہی بیٹھوں گا. وہ دورہ پھر تقریباً 1 سال لیٹ ہوا. وہ سی پیک کا منصوبہ 2022 تک مکمل ہونا تھا. اگر وہ مکمل ہو جاتا تو ہمیں آج یہ مہنگائی اور یہ جو مشکل ہے مالی طور پہ، معاشی طور پہ، یہ نہ ہوتی. اس نے آ کے چائنا کی انکوائری شروع کر دی کہ جی سی پیک میں کرپشن ہے. انہوں نے کہا وہ بڑھو پیسے ہم دیں آپ کو کہ آپ اپنے ملک کی تعمیر کریں، تو ہمارے اوپر ہی انکوائری، ہمارے اوپر ہی الزام. انہوں نے بند کر دیا.
اب ہماری حکومت جب آئی ہے اس کے خلاف عدم اعتماد کر کے، تو ہم نے بڑی کوشش کی کہ وہ دوبارہ شروع کریں۔ انہوں نے کہا کہ جی آپ تو آئے ہیں صرف 6 مہینے کے لیے، 8 مہینے کے لیے، اس کے بعد الیکشن ہونے ہیں، تو ہمیں کیا پتا کہ اس کے بعد کیا ہوگا، پھر کوئی ایسا نمونہ آ جائے گا وہ آگے پھر ہمیں کہے گا آپ نے کرپشن کی ہے۔ تو اس لیے فی الحال تو ہم اس کو شروع نہیں کرتے، الیکشن کے بعد دیکھیں گے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ الیکشن کے بعد وہ شروع ہوگا۔ تو معاملہ یہ ہے کہ جو اس نے کیا سو کیا، اپنا بھی نقصان کیا۔ معاملہ یہ ہے کہ جو اس نے کیا سو کیا، اپنا بھی نقصان کیا۔ لاہور میں، لاہور سے لے کے سیالکوٹ تک ہندوستان کے ساتھ آپ کے بارڈر کا محافظ ہے، نگہبان ہے، ذمہ دار ہے، اس کے گھر پہ چڑھ دوڑے، اسے وہاں پہ جا کے لوٹ مار کی، آگ لگا دی اس کو۔ تو آپ بتائیں کہ جب اس طرح سے ہوگا تو پھر ایسے لوگوں کو کون معاف کرے گا؟ ریاست معاف کر سکتی ہے؟ اگر ریاست ایسے لوگوں کو معاف کرے گی تو پھر وہ قائم کیسے رہے گا؟ تو اس طرح سے ملک جو ہے وہ بڑا نقصان میں گیا، اور اس کی وجہ سے آپ کے حلقے کے کام بھی، بلکہ پورے ضلع کے کام، آپ پورے فیصل آباد ضلع میں دیکھ لیں، یہ جو بائی پاس ہے، یہ ہمیں تھوڑا سا یہ ٹائم ملا، اس میں یہ منصوبہ اپروو کروایا اور بنا، کوئی کام نہیں کیا نا پورے 3.25 سال کی حکومت میں، اور نقصان ہوا۔ اور ملک جو ہے وہ اس وقت مہنگائی کی زد میں ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ اگر یہ نمونہ مسلط نہ ہوتا ملک کے اوپر، تو 17-18 کے بعد جب دہشت گردی پہ قابو تھا، لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ حل ہو گیا تھا، تو پھر پاکستان کو آگے بڑھنے سے روک کوئی نہیں سکتا۔ یہ سی پیک جو اگلے 2-3 سال میں مکمل ہو جاتا، لیکن ایک سازش ہوئی، اس کے تحت اس کو لایا گیا، اور اس نے آ کے چلو آ گیا تھا، اسے ہم نے بھی کہا کہ بھئی چلے آپ آ گئے ہیں، آپ وزیر اعظم بن گئے ہیں، تو آپ بیٹھ کے کوئی ملک کا کوئی بہتری سوچیں۔ نہیں، میں نے تو آپ کے ساتھ بیٹھنا نہیں ہے، میں نے تو آپ سب کو جیلوں میں بھیجنا ہے، میں نے چھوڑنا نہیں ہے کسی کو۔ یہ اس کے الفاظ ہوتے تھے، میں اس کو بھی نہیں چھوڑوں گا، میں اس کو بھی نہیں چھوڑوں گا، میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، میں سب کو جیل میں بھیجوں گا۔ اب خود ہی جا کے جیل میں بیٹھ گیا۔ جن کو بھیجنا چاہتا تھا وہ سارے آزاد ہو گئے ہیں، اور خود جا کے جیل میں کہ یہ دیکھیں، جب آدمی برا سوچتا ہے، دوسرے کے لیے برا سوچتا ہے، آخر یہ اللہ کا نظام ہے، برا اس کا اپنا ہی ہوتا ہے، اور برے کام کا برا نتیجہ۔ یہ میں کسی کی ذاتی بات پہ بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن آپ بھائی بیٹھے ہیں تو گاؤں کے لوگ کو زیادہ اس بات کی سمجھ ہے۔ جب اس نے یہ نکاح کیا تھا تو لوگوں نے اس وقت ہی کہا تھا کہ یہ کوئی اچھا کام نہیں کیا۔ 5 بچوں کی ماں ہے، اپنے گھر میں وہ رہ رہی تھی، یہ اس سے تمیز کروانے گیا اور آگے سے نئی کہانی شروع کر دی۔ تو یہ برا کام تھا، اس کا نتیجہ برا ہی نکلنا تھا۔ وہ 5 سال بعد نکلا ہے یا 4 سال بعد نکلا ہے، برے کام کا نتیجہ برا ہی ہوتا۔ تو اس برے کام کرنے والے کا یا اس کی حکومت کا ملک کے اوپر جو ہے وہ پھر برا ہی نتیجہ جو ہے وہ آنا تھا، بہتر نتیجہ آ نہیں سکتا تھا۔ تو یہ 2017-18 میں آپ دیکھ لیں، 2017-18 میں ڈالر 107-8 روپے کا تھا، پیٹرول 65 روپے لیٹر تھا، بجلی کے بل بھی برداشت میں تھے، چینی پچھلے 10 سال سے 50 روپے کلو تھی، لیکن اس کے بعد ہر چیز کو جو ہے وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ آگ لگنا شروع ہوئی۔ اس کی وجہ کیا ہے؟
उसकी वजह ये थी कि IMF से मुआहदा किया, वो भी इसने किया, और उसमें ये इन्होंने एग्रीमेंट कर लिया, शराइत तय कर ली कि हम तमाम सब्सिडीज खत्म करेंगे। सब्सिडीज क्या है? जब कीमतें बढ़ती हैं तो गवर्नमेंट अपने पास से कुछ थोड़ा सा हिस्सा डालती है ताकि कीमतें कंट्रोल में रहें, आम आदमी की बर्दाश्त में रहें। वो जब खत्म हुई तो बिजली के बिल भी 3 गुना ऊपर, पेट्रोल भी जो है वो 5 गुना ऊपर, हर तरफ जो है वो महंगाई की जद में आ गया मुल्क। और यही परेशानी है इस वक्त जो कहा जा रहा है कि मुल्क के बड़े बुरे हालात हैं, बहुत बुरे हालात हैं, सवाए महंगाई के और कोई बुरे हालात नहीं। ये बड़ा मजबूत मुल्क है अल्लाह के फजल से, और ये मुल्क जो है ये 24 करोड़ गयूर पाकिस्तानियों का मुल्क है, इसका बाल नहीं बीका होगा इंशाअल्लाह ताला। और ये मुल्क जो है ये 24 करोड़ गयूर पाकिस्तानियों का मुल्क है, इसका बाल नहीं बीका होगा इंशाअल्लाह ताला। ये थोड़ा था, इलेक्शन ईयर की हुकूमत थी, 6 माह बाद 8 माह बाद इलेक्शन था, बल्कि पहले पिछले साल 14 मई को इलेक्शन का शोर था। तो इसलिए ऐसी हुकूमत जो है वो कोई बड़े वायदे नहीं कर सकती। ये सीप है कि अगर शुरू हो जाता और मुकम्मल हो जाता, इससे ही जो है ये सारे मसले जो है वो हल हो सकते थे, लेकिन बहरहाल ये ऐसा नहीं हो सका। हमारा अब आपसे ये वादा है, ये दावा है कि आप हमारे ऊपर एतबार करें। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को 8 फरवरी को, आज से 2 दिन बाद, अपने वोट की ताकत से कामयाब करें। हम इंशाअल्लाह ताला इस महंगाई के मसले को भी हल करेंगे और मुल्क को भी जो है वो इस दलदल से, इस बहरान से निकालेंगे। हमारा ये दावा जो है, इसमें कोई कह सकता है कि जी क्यों एतबार करना, एतबार करने की भी कोई वजह होती है। मेरी दलील ये है कि एतबार इसलिए करें कि हमने पहले करके दिखाया। जब लोड शेडिंग और दहशत गर्दी थी 2013 में, उस वक्त भी हमारे मुखालिफ कहते थे कि ये कैसे हो सकता है, दहशत गर्दी कंट्रोल हो नहीं सकती, ये तो दहशत गर्द तो स्वात आ गए, उनका अगला कदम इस्लामाबाद में है, और ये लोड शेडिंग बिजली के कारखाने तो 10-10, 15-15 साल में लगते हैं, ये कैसे लोड शेडिंग दूर कर देंगे। हमने करके दिखाया। इसलिए हम ये कहते हैं कि आप हमारे ऊपर एतमाद करें, हम ये करके दिखाएंगे इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से। तो जो पिछले इलेक्शन के बाद जो सूरत हाल अगले 4-5 साल रही है, उसका सारी का मैंने आपके सामने जिक्र किया है। लेकिन अब इस इलेक्शन के बाद, यानी 8 फरवरी के बाद, हालात ये हैं, गैब का इल्म तो अल्लाह ताला की ज़ात जानती है, मैं और आप तो नहीं बता सकते, लेकिन अनुमान जो है वो बताते हैं और अंदाजे जो है वो फिर हो जाते हैं। उम्मीद और यकीन है कि 8 फरवरी के बाद इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मरकज़ में भी, इस्लामाबाद और सूबे में पंजाब में हुकूमत बनाएगी इंशाअल्लाह। हुकूमत बनेगी तो इंशाअल्लाह इस मुल्क को भी इस महंगाई के अज़ाब से निकालेंगे इंशाअल्लाह। सी पैक का मनसूबा मुकम्मल करवाएंगे, शुरू करवाएंगे, और मुल्क को जो है वो बेहतरी की तरफ, तामीर और तरक्की और खुशहाली की तरफ लेके जाएंगे। आपके जो मकामी मसाइल हैं, आपके मकामी जो आपके ज़िम्मेदारान हैं, आपके लीडर हैं, उन्होंने ये कहा है कि एक तो उन्होंने पानी के निकास की बात की है कि यहाँ पे सेम नहर बड़ी नज़दीक है, तो उसमें जो है वो निकास का इंतज़ाम हो जाए। उन्होंने सड़कों की बात की है, सुई गैस का उन्होंने कहा है कि कोई पाइपों का मसला है कि बाद जगह पे जो है वो पाइप नहीं बिछे हुए, तो और बाकी कोई गलियों में सोलर वगैरह, ये तो बड़े मामूली मसले हैं, ये कोई इतने बड़े मसले नहीं हैं। से निकालो मुश्किल से निकालो। जी
बात की है, मैंने उनसे अर्ज किया है कि आप हमें लिख के दे दें, हम पाबंद हैं, आपके पाबंद हैं। इंशाअल्लाह ताला हुकूमत फॉर्म होने के बाद आपके मसले हल करेंगे। और जो सुई गैस के पाइपों का मसला है, मैंने इनसे कहा है कि आप मुझे एक दो नाम दे दें, मैं जीएम सुई गैस से कहता हूँ वो कल आपको बुला के आपके साथ मीटिंग करे। और ये जो छोटे मोटे पाइप गलियों में डालने वाली बात है, ये तो कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, इसके ऊपर जो है वो काम होना चाहिए। तो इंशाअल्लाह ताला आपके मामलात को हल करने के लिए हम भरपूर कोशिश करेंगे। अब 8 फरवरी को आपने वोट जो है वो पोलिंग स्टेशन पे पहुंच के कास्ट करनी है, घर में बैठा वोट नहीं गिना जाएगा। दयालगढ़ में मुझे जैसे बताया गया है कि लोग अक्सरियत में जो है वो मुस्लिम लीग को चाहने वाले हैं, मुस्लिम लीग से प्यार करने वाले हैं। और ये भी मुझे बताया गया कि बड़े आपके तो गांव का जो एजुकेशन रेट है वो बहुत ज़्यादा, बड़े पढ़े लिखे लोग हैं। राणा साहब शुरू तो ही मुस्लिम लीग कानून का ये है कि जो आप वोट कास्ट करेंगे गिना वो ही जाएगा, जो घर में बैठा वो तो गिना नहीं जाएगा। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा वोट जो है वो आप पोलिंग स्टेशन पे पहुंच के जो है वो कास्ट करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला हमें इसको रुकरू करेगा और अल्लाह के फजल से आपकी खिदमत करेंगे, इस मुल्क की खिदमत करेंगे। आप तमाम साहबान का बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे दिलों की धड़कन राणा सनाउल्लाह खान साहब, जो आपको यकीन दहानी करवा रहे थे कि